बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन्नबिय्यु औला बिलमुमिनीन मिन अनफुसिहिम। ईमान वालों के लिए नबी उनकी अपनी जानों से भी ज़्यादा करीब तर हैं। नाज़रीन गिरामी, मैं एडवोकेट मोहम्मद अल्ताफ़ अहमद AB न्यूज़ उर्दू में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। तो आइए हम आपको करते हैं कुछ अहम खबरों से बाखबर। सबसे पहले आज की शह सुर्खियाँ। पुलिस होमगार्ड की बेवा 1 साल की तकमील के बावजूद सरकारी मुलाजिमत से महरूम। जगत्याल बल्दिया म्यूनसिपल कमिश्नर के छलके आंसू। 13 जून से तेलंगाना के तमाम स्कूल्स की कुशादगी का ऐलान, सविता इंदिरा रेड्डी। जनगांव के 2 कांग्रेस ग्रुप्स आपस में मुतसादम। वालिदैन तालीम के तई तसाहुली न बरतें, कलेक्टर निर्मल मुशर्रफ अली फारूकी का बयान। पुरानी आयत प्रिंट की हुई टी शर्ट की फरोख्त पर शहरियान हैदराबाद बरहम। एक लम्हे फिक्र। नाज़रीन गिरामी, इससे पहले कि हम आपके सामने खबरें तफसील से रखें, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा अंदाज लब लहिजा बेहद पसंद आया होगा। तो फिर ताख़ीर कैसी, जल्द अज जल्द हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बढ़ते हैं खबरों की जानिब। पुलिस होमगार्ड की बेवा शौहर की मुलाजिमत से महरूम। उमूमन सरकारी मुलाजिमीन की बरसर खिदमत फौत हो जाने के नतीजे में बेवा या मुतवफ़ी के अहल खाना को बउजलत मुमकिना नौकरी देकर मुतबादिल रोज़गार फराहम किया जाता है। ताहम ज़िला सिद्दीपेट के मौज़े मिर्ज़ापुर मंडल हुस्नाबाद की एक पुलिस होमगार्ड की बेवा खातून को अपने शौहर की मुलाजिमत हासिल करने के लिए ज़ायद 1 साल से न सिर्फ मुतल्लक़ा हुक्काम के दफ्तर के चक्कर काटने पड़ रहे हैं, बल्कि मुख्तलिफ हीले बहानों के ज़रिए मुस्लिम खातून और उसकी कम उम्र लड़की को अपने शौहर की मुलाजिमत व मुतबादिल रोज़गार के मौके से दूर रखा जा रहा है। तफसीलात की बमुजिब मौज़े मिर्ज़ापुर की आसिफ़ा बेगम की शादी मोहम्मद जाफ़र खान पुलिस होमगार्ड के हमरा हुई थी। ताहम 29 नवंबर 2020 को ऑन ड्यूटी कल्ब पर हमले के बाद मोहम्मद जाफ़र का इंतकाल हो चुका। इस दौरान उन्होंने अपने शौहर के वफ़ात के असनादात और ज़रूरी कागजात हासिल करते हुए शौहर की मुलाजिमत के हसूल के लिए कमिश्नर ऑफ पुलिस करीमनगर से रुजू हुई, जहां मुख्तलिफ हीलो बहानों से गुज़िश्ता 1.5 सालों से पुलिस हेडक्वार्टर करीमनगर के चक्कर लगाने पर मजबूर किया जा रहा है। इस ज़िमन में उन्होंने मुकामी नामानिगारों से बात करते हुए अपनी दास्तान सुनाई और रियासत तेलंगाना के वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली से फौरी इस ज़िमन में मुतवज्जे होकर मजबूर मुस्लिम बेवा खातून को इसका जायज़ हक़ और शौहर की मुलाजिमत दिलाने की पुरज़ोर फरियाद की गई। मुझे नौकरी मिलना, बेरोज़गार होना, मेरी बच्ची को मेरे को नौकरी दिला दो, मेरे शौहर की। आइए बढ़ते हैं एक और खबर की जानिब के जगत्याल बल्दिया के म्यूनसिपल कमिश्नर स्वरूपा रानी बल्दिया के सफाई वर्कर्स की मेहनत को देखकर रो पड़ी। तफसीलात के मुताबिक जगत्याल बल्दिया के 20वें वार्ड में नाले में जमा होने वाले प्लास्टिक के कचरे की नक्कासी के कामों की कमिश्नर ने खुद रास्त निगरानी की। सफाई के दौरान एक वर्कर खाई में गिर पड़ा, ताहम साथी वर्कर्स ने उसे सहारा दिया, जिस पर म्यूनसिपल कमिश्नर स्वरूपा रानी सफाई वर्कर्स की मेहनत और काम से बहुत मुतासिर हुई और उनकी आंखों से आंसू छलक पड़े। इस मौके पर कमिश्नर ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि हुकूमत और NGOs की जानिब से प्लास्टिक पर पाबंदी के लिए मुहिम चलाए जाने के बावजूद अवाम में कोई तब्दीली नहीं आ रही है। उन्होंने कहा कि शहरियों में प्लास्टिक के मुज़िर असरात के बारे में शऊर बेदारी प्रोग्राम चलाने के बाद भी इनमें कोई तब्दीली नहीं देखी गई। तो दोस्तों बढ़ते हैं एक और खबर की जानिब के तेलंगाना के आदिलाबाद शहर में शान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी करने वाले शरपसंद डोंगरे पिंटू को आदिलाबाद पुलिस ने इतवार के दिन दोपहर मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया, जिस पर मजिस्ट्रेट ने उसे 14 दिन की अदालती तहवील में दे दिया। ज़िला SP आदिलाबाद उदय कुमार रेड्डी ने यह बात बताई। उन्होंने शहर की आवाम से अपील की कि वो अफवाहों पर ध्यान न दें और सोशल मीडिया पर किसी मज़हब के खिलाफ तौहीन आमेज़ तबसरा न करें। ऐसे करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वाज़ेह रहे कि आदिलाबाद शहर में एक गैर मुस्लिम नौजवान डोंगरे पिंटू ने हफ्ते की रात सोशल मीडिया पर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। इस गुस्ताख ने अपने सेलफोन स्टेटस पर गुस्ताखाना कलिमात पोस्ट करते हुए दिल आज़ारी की।
جس پر مسلمانوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ون ٹاؤن پولیس اسٹیشن پر جمع ہو کر گستاخ رسول کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اسی دوران عوام اور پولیس کے درمیان ہلکی سی کشیدگی بھی دیکھی گئی۔ مشتعل عوام کو منتشر کرنے پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج بھی کیا گیا، تاہم مسلم سیاسی قائدین پولیس پر دباؤ بناتے ہوئے خاطی کے خلاف کیس درج رجسٹر کروانے میں کامیاب رہے۔ تو دوستو بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ جنگاؤں کے کانگریس کے دو گروپس آپس میں متصادم، کے پرتاپ ریڈی پر پنالا لکشمیا کے حامیوں کا پتھراؤ۔ تفصیلات کے مطابق حلقہ اسمبلی جنگاؤں میں کانگریس پارٹی میں زمانہ قدیم سے موجود دو گروپس آج اچانک ایک دوسرے کے مد مقابل ہو کر آپس میں متصادم ہو گئے، جس کے نتیجے میں مدور منڈل کے مختلف مواضعات میں پارٹی کارکنوں میں شدید برہمی دیکھی گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ کانگریس پارٹی کے قومی قائد راہل گاندھی کی جانب سے ورنگل میں جاری کردہ پارٹی ڈکلیریشن کی تشہیر کے لیے تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کی جانب سے منعقد کیے جانے والے پارٹی کے رچا بنڈا پروگرام کے دوران حلقہ اسمبلی جنگاؤں میں سابق صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کی جانب سے پنالا لکشمیا کی جانب سے رچا بنڈا پروگرام شروع کیا گیا، جس کے جواب میں پارٹی کے دوسرے قائد سابق رکن اسمبلی چیریال کے پرتاپ ریڈی نے بھی اپنے حامیوں کے ہمراہ رچا بنڈا پروگرام کا آغاز کیا۔ چنانچہ دونوں قائدین نے پارٹی ہائی کمان کی جانب سے ہدایت حاصل ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے کارکنوں میں تجسس پیدا کرنے کی کوشش کی۔ چنانچہ موضع کوٹیگل کے مضافات میں کیمپین کے دوران پارٹی کے دوسرے گروپ کے حامیوں نے پرتاپ ریڈی کے کاروں کے قافلے پر پتھراؤ شروع کیا۔ نتیجتاً مختلف کاروں کے شیشے ٹوٹ گئے اور کشیدگی بڑھ گئی۔ پارٹی کے دونوں گروپوں کے آپس میں متصادم کارکنوں کو علیحدہ کرنے کے لیے مدور پولیس کو کافی محنت و جدوجہد کرنی پڑی۔ بعد ازاں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے مسٹر کے پرتاپ ریڈی نے حملے کی شدید مذمت کی اور بلا خوف و خطر پارٹی کے پروگرام کو آگے بڑھانے کا اعلان بھی کیا اور کہا کہ کانگریس پارٹی قائدین کے ناموں سے بالاتر ہو کر کارکنوں کے ذریعے چلائی جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ والدین اپنے بچوں کو تعلیم دلوانے میں کوتاہی نہ برتیں، کیونکہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے تعلیم پر خصوصی توجہ دیتے ہوئے گھر گھر رسائی کے ذریعے من اورو من بڑی، میرا گاؤں میرا مدرسہ شعور بیداری مہم چلائی جا رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار ضلع کلکٹر نرمل مشرف علی فاروقی نے حلقہ مدھول کے تانور منڈل کے مواضعات کے دورے کے موقع پر کیا۔ ان کے ہمراہ ایڈیشنل کلکٹر بی ہیمنت، تحصیلدار وشومبر، ایم پی ڈی او، ایم پی پی، خصوصی عہدیداران و پنچایت سیکرٹری کے علاوہ دیگر افراد موجود تھے۔ ضلع کلکٹر نے دیہی و شہری ترقی کے ضمن میں مواضعات میں مختلف سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ تانور منڈل کے موضع میں ضلع پریشد سیکنڈری اسکول، ماڈل اسکول کا معائنہ کیا اور موضع میں پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے مختلف امور پر بات چیت کی و نیز مسائل کو دریافت کیا۔ بالخصوص پنشن کی اجرائی کے متعلق عوام نے مثبت رد عمل دکھایا۔ اس کے علاوہ ڈرین اور پانی کے نالوں کا معائنہ کرتے ہوئے صاف صفائی پر خصوصی توجہ دینے، موضوع کو گندگی سے پاک بنانے اور شجرکاری میں حصہ لینے کی بھی ہدایت دی۔ آئیے بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ شہر حیدرآباد کی ایک دکان میں قرآنی آیات اور کلمہ طیبہ پرنٹ کی ہوئی ٹی شرٹ کی فروخت پر مسلمانوں میں شدید برہمی کی لہر دوڑ گئی۔ کہا جاتا ہے کہ سلطان بازار میں واقع ایک کپڑوں کی دکان میں بعض ٹی شرٹس پر قرآنی آیات اور کلمہ طیبہ پرنٹ کیا ہوا تھا، جس پر شہریان حیدرآباد میں برہمی کی لہر دوڑ گئی۔ محمد خلیل الرحمان قریشی نے سلطان بازار پولیس اسٹیشن میں مینوفیکچرر اور دکاندار کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے تحریری طور پر شکایت درج کروائی۔ پولیس نے دکان سے اسٹاک کو ضبط کر لیا۔ واضح ہے کہ وقفے سے مسلمانوں کی دل آزاری کی جا رہی ہے اور بعض عناصر اسی طرح کی شرپسندی کرتے ہوئے ملک کی پرامن فضا کو مقدر کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ آخر میں ہم اس امید کے ساتھ آپ سے وداع لیتے ہیں کہ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔